کے अज्ञानता जहालतों के अंधेरे मिटा के लौट आया। जहालतों के अंधेरे मिटा के लौट आया। मैं आज सारी किताबें जला के लौट आया। जहालतों के अंधेरे मिटा के लौट आया। मैं आज सारी किताबें जला के लौट आया। और वो फिर पहुंच जाएगा शेर, मैं आज सारी किताबें जला के लौट आया और वो अब भी रेल में बैठी सिसक रही होगी। मैं आज सारी किताबें जला के लौट आया और वो अब भी रेल में बैठी सिसक रही होगी। मैं अपना हाथ हवा में हिला के लौट आया। वो अभी रेल में बैठी सिसक रही होगी। मैं अपना हाथ हवा में हिला के लौट आया। एक शेर में आमतौर पर ये 25-30 बरस पहले गजल कही थी, लेकिन आमतौर पर एक ये शेर इस गजल में मैं बचा के ले जाता हूँ, कहीं पढ़ता नहीं हूँ। लेकिन होली की आमद है और होली के गीत गाए हमारे साथी ने, हमारी गौरी मिश्रा ने। मैं भी एक मर्दाना किस्म का होली का शेर पढ़ना चाहता हूँ। जी। लेकिन ये आपके लिए है नहीं, इनके लिए है, इन सबके लिए। लेकिन सुने आप, इसलिए याद आप नहीं दिलाया। देखिए, मैंने ये कहा कि जहालतों के अंधेरे मिटा के लौट आया। मैं आज सारी किताबें जला के लौट आया। वह रेल में बैठी सिसक रही होगी। मैं अपना हाथ हवा में हिला के लौट आया। बदन था, मर्दों की तरह सुन लेना, बदन था जैसे कहीं मछलियां थिरकती हों। वो बहता दरिया था, मैं भी नहा के लौटा। क्या बात है। बदन था जैसे कहीं मछलियां थिरकती। वो बहता, वाकई मर्दों की तादाद ज्यादा है। बदन था जैसे कहीं मछलियां थिरकती हैं। वो बहता दरिया था, मैं भी नहा के लौट आया। अब ये दोनों शेर जो मैं पढ़ने जा रहा हूँ, इसमें मेरी जिम्मेदारी खत्म हो रही है, आपकी जिम्मेदारी ज्यादा बढ़ रही है कि आप किस तरीके से सुन सकते हैं। मैं भी नहा के लौट आया। बदन था जैसे कहीं मछलियां थी। खबर मिली है कि सोना निकल रहा है वहां। खबर मिली है कि सोना निकल रहा है वहां। खबर मिली है कि सोना निकल रहा है वहां। मैं जिस जमीन पे ठोकर लगा के लौट आया। वाह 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 वाह। खबर मिली है कि सोना निकल रहा है वहां। क्या बात है, आपके तेवर का शेर। मैं जिस जमीन पे ठोकर लगा के लौट आया। अब आपकी नजर कर रहा हूं एक शेर तमाम लोगों की। देखिए, इसमें एक शब्द आ रहा है कासा। कासा कहते हैं भिक्षा पात्र को। फकीर के हाथ में भीख मांगने का जो बर्तन होता है उसे कहते हैं कासा। अब आप तमाम लोग शरीक हो जाएं तो मजा आ जाए। मुझे खुशी होगी कि मैं यहाँ पर आकर कामयाब होकर वापस जा रहा हूँ। खबर मिली है कि सोना निकल रहा है वहां। में जिस जमीन पे ठोकर लगा के लौट आया, वो चाहता था। मैंने कहा ना, शेर जिसके लिए मैं कहूं वो शेर अपने आप वहां पहुंच जाएगा, नाम लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। मैं जिस जमीन पे ठोकर लगा के लौट आया, वो चाहता था कि कासा खरीद ले मेरा। मैं उसके ताज की कीमत लगा के लौट आया। कासा खरीद। बहुत शुक्रिया था, मैं सलाम करता हूँ, आपने कमाल कर दिया। मैं बिला वजह वक्त ज़ाया कर रहा हूँ, आप तो शेर पर दाद दे रहे हैं। वो चाहता था कि कासा खरीद ले मेरा। मैं उसके ताज की कीमत लगा के लौट आया। सुने दोस्तों कि चलते फिरते हुए मेहताब दिखाएंगे तुम्हें। चलते फिरते हुए मेहताब दिखाएं। मेहताब कहते हैं, मेरे बच्चे भी बैठे हैं, बच्चियां भी बैठी हैं, बहनें भी बैठी हैं, बेटियां भी बैठी हैं। मेहताब कहते हैं चांद को। ये अजीमुशान मुल्क में एक बहुत ही खूबसूरत शहर है हिंदुस्तान में, चंडीगढ़। वहाँ एक मरतबा इवेंट में मैं गया था। शाम के वक्त में निकला
वहाँ रोड की तरफ, तो देखा कि जमीन पर चांद टहल रहे हैं। एक नजर देखा तो पता चला कि 5 फीट 8 का चांद चला रहा है। मैंने कहा ये खुदा का कमाल है, चांद ये जमीन पर टहल रहा है। इधर देखा तो 5 फीट 6 का इधर से चला आ रहा है। फिर मैंने जब चारों तरफ नजर दौड़ाई तो पता चला कि चारों तरफ चांद घूम रहे हैं, टहल रहे हैं। तो मैंने ये 2 लाइनें लिखी हैं, आपको भी शरीक करना चाहता हूँ कि चलते चलते फिरते हुए मेहताब दिखाएंगे। चलते फिरते हुए ये बच्चा बोला, देखो ज़हीन है, चाय बेचता है क्या? ये तरक्की करेगा लड़का। सुने कि चलते फिरते हुए मेहताब दिखाएंगे तुम्हें, चलते फिरते हुए मेहताब दिखाएंगे तुम्हें। हमसे मिलना कभी पंजाब दिखाएंगे। चलते फिरते चलते फिरते हुए मेहताब दिखाएंगे तुम्हें, हमसे मिलना कभी पंजाब दिखाएंगे तुम्हें। इस शेर का सहारा मैंने इसलिए लिया दोस्तों कि आपने एक अच्छे शेर पर बहुत अच्छा रिएक्ट किया, आपने रिएक्शन दिया था। तो एक शेर मैं फिर पढ़ता हूँ, मैं चला जाऊँगा कभी याद आ जाए इस प्रोग्राम की, इस इवेंट की, इस मुशायरे की, इस कवि से मिलन की। तो अगर मेरे ये 2 लाइनें याद आ जाएं तो राहत इंदौरी को याद करना कि कुछ पढ़ के गया था, ये भी आपके लिए नजर है। चलते फिरते हुए मेहताब दिखाएंगे तुम्हें, हमसे मिलना कभी पंजाब दिखाएंगे तुम्हें। सुन के बता दीजिएगा कि पूछते क्या हो। सुनो चंदन, तुम तो शायरी के आदमी हो। चलते फिरते हुए मेहताब दिखाएंगे। अगर 1% भी यहाँ पर गजल वाला है इस महफिल में तो मेरा ये शेर याद रखेगा। मैं जानता हूँ कि सब गजल वाले बैठे हैं। चलते फिरते हुए मेहताब दिखाएंगे तुम्हें, हमसे मिलना कभी पंजाब दिखाएंगे तुम्हें, पंजाब दिखाएंगे तुम्हें। पूछते क्या हो कि रुमाल के पीछे क्या है। पूछते क्या हो कि रुमाल के पीछे क्या है। फिर किसी रोज ये सैलाब दिखाएंगे तुम्हें। वाह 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 वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, वाह वाह। भाई मैं बहुत शर्मिंदा हो रहा हूँ, मैंने सारा वक्त जाया कर दिया। अब तो शायरी के लोग बैठे हैं मेरे सामने। पूछते क्या हो कि रुमाल के पीछे क्या है, फिर किसी रोज ये सैलाब दिखाएंगे तुम्हें। देखिए उर्दू के डेवलपमेंट एज में नहीं जो लफ्ज है, शब्द है, इसको उच्चारित किया जाता था, प्रोनाउंस किया जाता था, नहीं इस तरीके से लिखा भी जाता था और इस तरीके से बोला भी जाता था। बहुत से लोगों ने गजल लिखी, इसी को नहीं करी। मैंने भी कोशिश की है, 2-3 शेर इसमें आते हैं जी। सब लड़के जाग जाएं जरा सा, बुलाती है मगर जाने का नहीं, बुलाती है मगर जाने का नहीं, बुलाती है मगर जाने का नहीं, बुलाती है मगर जाने का नहीं। ये दुनिया है इधर जाने का नहीं, बुलाती है मगर जाने का नहीं। ये दुनिया है, ये दुनिया है, इधर जाने का नहीं। ये जो शेर पढ़ोगे लड़का जिसकी अभी आवाज आई थी चाय वाली की, इसके लिए बुलाती है मगर जाने का नहीं। ये दुनिया है इधर जाने का नहीं। मेरे बेटे मेरे बेटे मेरे बेटे किसी से इश्क कर मगर हद से गुजर जाने का नहीं। वाह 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 वाह। मेरे बेटे किसी से इश्क कर मगर हद से गुजर जाने का। फिर एक शेर आता है, मेरे बेटे किसी से इश्क कर मगर हद से गुजर जाने का नहीं। वो मैंने कहा ना कि जिसको मैं शेर के लिए जिसके लिए कहा है वो अपने आप पहुंच जाएगा, मगर हद से गुजर जाने का नहीं। वो गर्दन नापता है, गर्दन नापता है, वो गर्दन नापता है, वो गर्दन नापता है। नाप ले, वो गर्दन नापता है, नाप
لے. میں نے کہا ہے کہ میرے بیٹے کسی سے عشق کر مگر حد سے گزر جانے کا نہیں. وہ گردن ناپتا ہے ناپ لے مگر ظالم سے ڈر جانے کا نہ. واہ کیا حوصلے کا شعر دیا بھائی. واہ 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 واہ. وہ گردن ناپتا ہے ناپ لے ہاں مگر ظالم سے ڈر جانے کا نہیں. وہ گردن ناپتا ہے ناپ لے مگر ظالم سے. یہ دو شعر کا کہہ رہے ہیں صاحب. یہ دونوں شعر پڑھ کے آپ سے اجازت. نہیں بھائی صاحب دو چیزوں کی مانگ. ایک کتھئی آنکھوں کی, ایک آسمان لائے ہو زمین پہ رکھ دو. یہ دونوں پڑھنی ہیں, دونوں پڑھنی ہیں. ایک بات تالی بجا دیجیے, دونوں پڑھنی ہیں. ہاں میں پڑھ رہا ہوں. ایسے چھوڑنے والے نہیں ہیں. نہیں میں حاضر ہوں. میں کوئی نخرے بازی بھی نہیں کر رہا ہوں. یہ تو میرے لیے آنر کی بات ہے کہ میں ایک شکشن سنستھان میں شاعری سن رہا ہوں اور سنا رہا ہوں اور آپ شاعری سن رہے ہیں. یہ اس سے بڑا میرے لیے آنر کیا ہوگا. کہ ہمارا تو کاروبار ہے, ہم چھوٹے چھوٹے میلے ٹھیلوں میں بھی پڑھتے ہیں, لیکن ایسے موقع بہت کم آتے ہیں کہ آپ سن رہے ہیں. میں ضرور پڑھوں گا. پہلے یہ دونوں کے دو تین شعر ہیں اور میرا خیال ہے 2 منٹ میں دونوں ختم ہو جائیں گے. اس میں پھر ایک شبد آتا ہے میرے بچوں اور میرے بہنوں بیٹیوں. اس میں ایک شبد پھر آتا ہے کہ حجرہ. حجرہ کہتے ہیں سادھو سنتوں اور فقیروں کی رہنے کی جھونپڑی کو, کٹیا کو. میں آسانی سے حجرہ جہاں شبد ہے وہاں پر میں آسانی سے کٹیا بھی لکھ سکتا تھا, لیکن اس میں پھر غزل کی جو چاشنی ہے وہ ختم ہو جاتی, کم ہو جاتی ہے. اس لیے میں نے وہی استعمال کیا. اب آپ اسی حجرے سے کام چلا لیں تو مزہ آئے گا. مزہ لینا لیکن حد سے گزر جانے کا نہیں. سنیے گا کہا کہ میرے حجرے میں نہیں, میرے حجرے میں نہیں اور کہیں پر رکھ دو. میرے حجرے میں نہیں اور کہیں پر, میرے حجرے میں نہیں اور کہیں پر رکھ دو. میرے حجرے میں نہیں اور کہیں پر رکھ دو. میرے حجرے میں نہیں اور کہیں پر رکھ دو. آسمان لائے ہو لے آؤ زمین پر رکھ دو. میرے حجرے میں کیا بات ہے. کہیں پر رکھ دو. میرے حجرے میں نہیں اور کہیں پر رکھ دو. آسمان لائے ہو لے آؤ زمین پر. شکریہ آپ کا صاحب. آسمان لائے ہو لے آؤ زمین پر رکھ دو. اب کہاں ڈھونڈنے جاؤ گے ہمارے قاتل. اب کہاں ڈھونڈنے جاؤ گے ہم. پھر کہتا ہوں تیسری مرتبہ کہ میں جو شعر کہتا ہوں, جس کے لیے کہتا ہوں, نام نہیں لیتا, لیکن شعر اپنے آپ پہنچ جاتا ہے کہ یہ شعر کس کے لیے کہا ہے. آسمان لائے ہو لے آؤ زمین پر رکھ دو. اب کہاں ڈھونڈنے جاؤ گے ہمارے قاتل. آپ تو قتل کا الزام ہم ہی پر رکھ دو. اب کہاں ڈھونڈنے جاؤ گے, اب کہاں ڈھونڈنے جاؤ گے ہمارے قاتل. آپ تو قتل کا الزام ہم ہی پر رکھ دو. اور میں نے جس طاق پہ کچھ ٹوٹے دیے رکھے ہیں, میں نے جس طاق پہ کچھ ٹوٹے دیے رکھے ہیں, چاند تاروں کو بھی لے جا کے وہیں پر رکھ دو. میں نے جس طاق پہ کچھ ٹوٹے دیے رکھے ہیں, میں نے جس طاق پہ کچھ ٹوٹے دیے رکھے ہیں, چاند تاروں کو بھی لے جا کے وہیں پر رکھ دو. شعر ذرا سا دور کے گھوم کے آتا ہے, بائی پاس ہو کے, تو ذرا سی توجہ آپ کی درکار ہے, ضرورت ہے آپ کی. چاند تاروں کو بھی لے جا کے وہیں پر رکھ دو. ہو وہ جمنا کا کنارہ, ہو وہ جمنا کا کنارہ, یہ ضروری تو نہیں. چاند تاروں کو بھی لے جا کے وہیں پر رکھ دو. ہو وہ جمنا کا کنارہ, یہ ضروری تو نہیں. مٹی ہی میں رکھنا ہے, کہیں پر رکھ دو. ہو جمنا کا کنارہ, یہ ضروری تو نہیں. مٹی ہی میں رکھنی ہے, کہیں پر رکھ دو. 2 شعر اور سن لیں دوستو. یہ جو میں سنانے جا رہا ہوں, جو میرے دوستوں نے حکم دیا ہے,
اس کا جو مطلب ہے، پہلی دو لائنیں ہیں، ان میں یا تو بڑی خوبی ہے یا خرابی ہے کہ یہ اچانک ختم ہو جاتا ہے. تو ذرا سے اگر آپ نے ہوشیاری سے کام نہیں لیا تو میرا نقصان ہو جائے گا. اور اگر ہوشیار ہو کے سنیں گے جاگ کر تو میرا نقصان بچ جائے گا. اس کی کتھئی آنکھوں میں اس کی کتھئی آنکھوں میں اس کی کتھئی آنکھوں میں ہے جنتر منتر سب. اس کی کتھئی آنکھوں میں ہے جنتر منتر سب. اس کی کتھئی آنکھوں میں ہے جنتر منتر سب. چاقو واقو چھریاں وریاں خنجر ونجر سب. ختم ہو گیا یہ ختم ہو گیا دوستو. اس کی کتھئی آنکھوں میں ہے جنتر منتر سب. چاقو واقو چھریاں وریاں خنجر ونجر سب. جس دن سے تم روٹھی مجھ سے روٹھے روٹھے ہیں. جس دن سے تم روٹھی مجھ سے روٹھے روٹھے ہیں. چادر وادر تکیا وکیا بستر بستر. جس دن سے تم روٹھی مجھ سے روٹھے روٹھے ہیں. چادر وادر تکیا وکیا بستر بستر سب. اب سنیں، دیکھیں یہ ایک ناکام اور نامراد قسم کے عاشق کی آواز تھی، لیکن ایک آواز تھوڑی سی مردانہ الگ ہوتی ہے، شاید وہ آپ کو زیادہ پسند آئے. یہ یاد رکھیے گا، پہلی دو لائنیں میں نے یہ سنائی ہیں کہ جس دن سے تم روٹھی، ایک پک شہد بھی ہے. جس دن سے تم روٹھی مجھ سے روٹھے روٹھے ہیں. چادر وادر تکیا وکیا بستر بستر سب. لیکن دیکھیے ایک مردانہ آواز کیا ہوتی ہے کہ مجھ سے بچھڑ کر وہ بھی کہاں پہلے جیسی ہے. مجھ سے بچھڑ کر وہ بھی کہاں پہلے جیسی ہے. پھیکے پڑ گئے کپڑے وپڑے زیور ویور. پھیکے پڑ گئے. بہت بہت شکریہ. واہ واہ، بہت خوب. پھیکے پڑ گئے کپڑے وپڑے زیور ویور سب. اردو شاعری میں کتھئی آنکھوں کا پریوگ پہلی بار ہوا اور راحت جی نے کیا. ایک بار دونوں ہاتھوں پر اٹھا کے پوری ارجا کے ساتھ اس کوئسم میں لگے تالیاں بجائیے. بہت بہت دھنیہ واد. میں تو اتنا کہتا ہوں کہ اجالوں کو آنکھوں میں محفوظ رکھ لو، اجالوں کو آنکھوں میں محفوظ رکھ لو. بہت دور تک رات ہی رات ہوگی. مسافر